अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि कफ़ा व सलामुन अला इबादिहिल्लज़ीना इस्तफ़ा, अम्मा बाद। मोहतरम नाज़रीन किराम, आसान दर्स कुरान में आज तीसरे पारे का 12वां रुकू है, जिसके अंदर 11 आयतें हैं। आयत नंबर 31 से आयत नंबर 41 तक सूरह आल इमरान। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। कुल इन कुंतुम तुहिब्बुनल्लाह फत्तबिऊनी युहिब्बुकुमुल्लाह व यग़फ़िर लकुम ज़ुनूबकुम वल्लाहु गफ़ूरुर रहीम। ऐ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, लोगों से कह दीजिए, अगर तुम वाकई अल्लाह से मोहब्बत करते हो तो मेरी इत्तिबा करो। अल्लाह तुमसे मोहब्बत करेगा और तुम्हारे गुनाह माफ़ कर देगा, और अल्लाह बड़ा बख्शने वाला निहायत मेहरबान है। कुल अतीउल्लाह व रसूल फ़इन तवल्लौ फ़इन्नल्लाह ला युहिब्बुल काफ़िरीन। आप कह दीजिए, अल्लाह और उसके रसूल की इताअत करो, फिर अगर वो मुँह फेर लें तो बेशक अल्लाह काफिरों को पसंद नहीं करता। इन्नल्लाह हस्तफ़ा आदम व नूह व आला इब्राहीम व आला इमरान अलल आलमीन। बेशक अल्लाह ने आदम को और नूह को और आले इब्राहीम को और आले इमरान को तमाम दुनिया वालों पर तरजीह देकर नबूवत के लिए चुन लिया है। ज़ुर्रियतम बाज़ुहा मिन बाज़ वल्लाहु समीउन अलीम। ये अम्बिया एक दूसरे की औलाद थे और अल्लाह खूब सुनने वाला, खूब जानने वाला है। इस क़ालत इमरातु इमरान रब्ब इन्नी नज़रतु लका मा फ़ी बत्नी मुहर्ररन फ़तक़ब्बल मिन्नी इन्नका अंतस समीउल अलीम। जब इमरान की बीवी ने कहा, ऐ मेरे रब, बेशक मैंने नज़र यानी मन्नत मानी है कि जो बच्चा मेरे पेट में है वो तेरे लिए वक्फ़ है, तू उसे मेरी तरफ से कबूल फरमा, बेशक तू खूब सुनने वाला, खूब जानने वाला है। फ़लम्मा वज़अतहा क़ालत रब्ब इन्नी वज़अतुहा उन्सा वल्लाहु आलम मा वज़अत वलैसा ज़क्करु कल उन्सा व इन्नी सम्मैतुहा मरियम व इन्नी उईज़ुहा बिका व ज़ुर्रियतहा मिनश शैतानिर रजीम। फिर जब उसने बच्ची को जन्म दिया तो कहा, ऐ मेरे रब, बेशक मैंने तो लड़की को जन्म दिया है। हालांकि अल्लाह उसे खूब जानता था जिसे उसने जन्म दिया था, और नज़र के लिए लड़का मौजू था क्योंकि वो लड़की की तरह कमज़ोर नहीं होता। और बेशक मैंने उसका नाम मरियम रखा है, और बेशक मैं उसे और उसकी औलाद को शैतान मरदूद के शर से तेरी पनाह में देती हूँ। फ़तक़ब्बलहा रब्बुहा बिक़बूलिन हसन व अम्बतहा नबातन हसन व कफ़्फ़लहा ज़करिया कुल्लमा दख़ल अलैहा ज़करिया अल-मिहराब वजद इंदहा रिज़्क़ा क़ाल या मरियम अन्ना लकी हाज़ा क़ालत हुवा मिन इंदिल्लाह इन्नल्लाह यरज़ुक़ु मन यशाअु बिग़ैरि हिसाब। फिर उसके रब ने उस लड़की को अच्छे तरीके से कबूल कर लिया और उसकी अच्छी तरह परवरिश की, और ज़करिया को उसका कफ़ील यानी सरपरस्त बना दिया। जब भी ज़करिया हुजरे में मरियम के पास जाते तो उसके पास खाने की अशिया पाते, खाने की चीज़ें पाते, तो वो कहते, ऐ मरियम, ये चीज़ें तेरे पास कहाँ से आई हैं? वो कहती, ये अल्लाह की तरफ से आई हैं, बेशक अल्लाह जिसे चाहता है बेहिसाब रिज़्क़ अता फरमाता है। हुनालिका दआ ज़करिया रब्बह क़ाल रब्बि हबली मिन लदुनका ज़ुर्रियतन तय्यबा इन्नका समीउद दुआ। वहीं ज़करिया ने अपने रब से दुआ करते हुए कहा, ऐ मेरे रब, मुझे अपने पास से पाकीज़ा औलाद अता फरमा, बेशक तू ही दुआ का सुनने वाला है। फ़नादतुल मलाइकतु व हुवा क़ाइमुन युसल्ली फ़िल मिहराब अन्नल्लाह युबश्शिरुका बियहया मुसद्दिक़न बिकलिमतिन मिनल्लाहि व सय्यदन व हसूरन व नबिय्यन मिनस सालिहीन। चुनांचे जब वो हुजरे में खड़े नमाज पढ़ रहे थे तो उन्हें फ़रिश्तों ने आवाज़ दी, बेशक अल्लाह आपको यहया बेटे की बशारत देता है जो अल्लाह के कलमे ईसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम की तस्दीक करेंगे और सरदार और कमाल ज़ब्त रखने वाले और नबी यानी नेक लोगों में से होंगे। क़ाल रब्बि अन्ना यकूनु ली ग़ुलामुन वक़द बलग़नियल किबर व इम्राती आक़िर क़ाल कज़ालिका अल्लाहु यफ़अलु मा यशा। ज़करिया ने कहा अलैहिस्सलातु वस्सलाम, ऐ मेरे रब, मेरे यहाँ लड़का कैसे होगा जबकि मैं बूढ़ा हो चुका हूँ और मेरी बीवी बाँझ है? फरिश्ते ने कहा, इसी तरह होगा, अल्लाह जो चाहता है करता है। क़ाल रब्बि जअल्ली आया क़ाल आयतुका अल्ला तुकल्लिमन नास सलासत अय्यामिन इल्ला रमज़ा वज़्कुर रब्बका कसीरन वसब्बिह बिल अशी वल इब्कार। ज़करिया ने कहा, ऐ मेरे रब, मेरे लिए कोई निशानी मुकर्रर फरमा दे। अल्लाह ने फरमाया, आपके लिए निशानी यह है कि 3 दिन तक लोगों से इशारे के सिवा कलाम न कर सकेंगे, और अपने रब को कसरत से याद कीजिए और सुबह शाम उसकी तस्बीह बयान कीजिए। नाज़रीन किराम, आसान दर्स कुरान के अंदर तीसरे पारे में ये 12वां रुकू था, जिसके अंदर सूरह आल इमरान सूरह नंबर 3 की 11 आयतें, आयत नंबर 31 से आयत नंबर 41 तक है। पहले देख लें आप आयत नंबर 31 और 32 को देखिए। कुल इन कुंतुम तुहिब्बुनल्लाह फत्तबिऊनी। अगर तुम लोग अल्लाह से मोहब्बत करते हो तो मेरी बात मानो, मेरी इत्तिबा करो। यहाँ ये नहीं कहा गया फ़हिब्बूनी, तुम लोग मुझसे मोहब्बत करो। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सच्ची मोहब्बत यह है कि हम नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात माने। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात से भी मोहब्बत है, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात से भी मोहब्बत है। तो अल्लाह ताला क्या करेगा? गुनाहों को माफ़ फरमाएगा, दर्जात को बुलंद कर देगा। फिर इसी तरह आगे ये बयान किया जा रहा है कि
اللہ تعالیٰ نے چن لیا، اور اللہ تعالیٰ نے کن کو چنا؟ آدم علیہ الصلاۃ والسلام کو، نوح علیہ الصلاۃ والسلام کو، ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام کے خاندان کو، اور آل عمران کے خاندان کو۔ سورہ آل عمران جو نام ہے، تو یہ آل عمران کون ہے؟ عمران کا خاندان کون ہے؟ یا عمران سے کیا مراد ہے؟ دو عمران گزرے ہیں، ایک عیسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام کے نانا اور ایک موسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام کے والد۔ یہاں جو ذکر ہے وہ عیسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام کے نانا کے خاندان کا ذکر ہے، تو یہ عمران سے مراد عیسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام کے نانا ہیں، اور دوسرے عمران کون ہیں؟ موسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام اور ہارون علیہ الصلاۃ والسلام کے ابا ہیں۔ تو اب فضیلت کیسے ملی؟ آدم علیہ الصلاۃ والسلام کو اللہ تعالیٰ نے اپنے ہاتھ سے بنایا، پھر اسی طرح روح پھونکی، پھر فرشتوں کے ذریعے سجدہ کرایا، علم کی دولت سے نوازا، جنت کے اندر رکھا، پوری اولاد انہی سے ہے، بابا آدم ہیں، تو کتنا بڑا مقام ہے ان کا۔ نوح علیہ الصلاۃ والسلام کا مقام و مرتبہ کیسے اونچا ہے، کیسے اللہ نے چن لیا، پہلے رسول بنا کر بھیجا، پھر اسی طرح 950 سال تک انہوں نے تبلیغ کی، لمبی عمر پائی ہے۔ اسی طرح آل ابراہیم، ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام کا خاندان، ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام کا مقام و مرتبہ کافی اونچا، وہ نبیوں کے باپ ہیں، نبیوں اور رسولوں کا سلسلہ انہی کے خاندان میں ہے، کتابوں کا سلسلہ انہی کے خاندان میں ہے۔ پھر آگے یہ کہا عمران کا خاندان، تو عمران کے خاندان کو عیسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام کی ماں مریم کی وجہ سے اللہ نے مقام و مرتبہ عطا فرمایا۔ اور عیسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام کی نانی نے جو کہا تھا کہ اب میں نے تو نظر مانی کہ بیٹا ہوگا تو مسجد میں خدمت کرے گا، لیکن یہ تو بیٹی ہو گئی، تو اللہ کو تو معلوم ہے ہی، اس لیے کہا میں نے اس کا نام مریم رکھا ہے۔ تو مریم عیسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام کی امی کا نام ہے، اور نیک عورت تھی، پاک دامن عورت تھی، اور ان کی دیکھ بھال کون کرتے تھے؟ زکریہ علیہ الصلاۃ والسلام ان کی دیکھ بھال کرتے تھے، اور وہ اللہ کی عبادت کرتی تھی محراب کے اندر۔ تو زکریہ علیہ الصلاۃ والسلام جب بھی جاتے تو کیا دیکھتے؟ آیت نمبر 37 پر غور کیجئے کہ بے موسم کا پھل مریم کے پاس ہے، تو اللہ کی طرف سے ہے، نیک عورت ہے، بے موسم کا پھل اللہ کھلاتا ہے، اللہ ہی کھلانے والا۔ آپ مکہ چلے جائیے، بے موسم کا پھل آپ کو وہاں ملے گا۔ تو یہ ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام کی دعا ہے۔ زکریہ علیہ الصلاۃ والسلام نے دیکھا کہ مریم کے پاس بے موسم کا پھل، تو یہ کیسے پوچھا؟ کہاں سے؟ قال یا مریم انا لک ھذا قالت هو من عند اللہ ان اللہ یرزق من یشاء بغیر حساب، کہا اللہ کی طرف سے۔ اس سے یہ پتہ چلا جو لوگ مربی ہیں، سرپرست ہیں، ان کے ماتحت جتنے لوگ ہیں، چاہے لڑکا ہو لڑکی ہو، بار بار پوچھتے رہنا چاہیے کہ یہ چیز کہاں سے آئی، کہاں سے لائے ہو، یعنی فکر مند ہونا ضروری ہے پیرنٹس کو، تبھی ان کے بچے صحیح رہیں گے۔ تو کہا اللہ کی طرف سے، اور اللہ بے حساب دیتا ہے۔ تو زکریہ علیہ الصلاۃ والسلام کو کلک ہوا کہ جو اللہ مریم کو بے موسم کا پھل کھلا سکتا ہے، تو میں تو بوڑھا ہو چکا ہوں، میری بیوی بانجھ ہے، تو کیا اللہ مجھے اولاد نہیں دے سکتا؟ تو انہوں نے دعا مانگی۔ ناظرین کرام، جن کو بھی اولاد نہیں ہو رہی ہے یہ دعا یاد کر لے۔ یہ دعا ہے سورہ ال عمران، سورہ نمبر 3 آیت نمبر 38، رب ہب لی من لدنک ذریۃ طیبہ انک سمیع الدعاء۔ بہت سارے جوڑے ایسے ہیں اولاد نہیں ہو رہی ہے، بچے نہیں ہو رہے ہیں، دونوں پوزیٹیو ہیں پھر بھی نہیں۔ میں تو کہتا ہوں کہ اگر اس میں سے ایک بھی نیگیٹو ہے، لیکن پھر بھی اللہ سے مانگنے سے پیچھے مت ہٹیے۔ آپ غور کر لیجئے، بانجھ عورت ہے زکریہ علیہ الصلاۃ والسلام کی، تو اللہ نے ان کو بچہ دے دیا۔ تو ہمارا اگر نیگیٹو ہے تو کیا ہوا؟ وہی رب دوبارہ پوزیٹو کر سکتا ہے، تو اس لیے گھبرانے کی ضرورت نہیں کہ ٹیسٹ میں نہیں نیگیٹو ہے، نہیں ہو سکتا، کیا معلوم کب کیا ہو جائے۔ اس لیے دعا مانگتے ہوئے مت تھکیے، مانگتے رہیے اور اللہ کی تقدیر پر راضی رہیے۔ چند باتیں ہیں، اللہ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ ہم لوگ کو قرآن کریم کو پڑھنے، سمجھنے، عمل کرنے اور لوگوں تک پہنچانے کی توفیق دے، آمین۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔